अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम द डेरी इस्लाम के प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों मेरी बहनों, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है जो तमाम आलमों को पालने वाला है, जो रहमान है और निहायत रहम करने वाला है। आज ये जो वजीफ़ा मैं आपको देने जा रहा हूँ, ये बहुत ही लाजवाब, बहुत ही बाबरकत और एक आज़मूदा वजीफ़ा है। इस वजीफे की बरकत से जिन मेरे भाई और जिन मेरी बहनों की जो जिस्मानी बीमारियां है, वो शुगर भी हो सकती है, ब्लड प्रेशर भी हो सकती है, वो जिस्म में कैल्शियम की कमी हो, आयरन की कमी हो, और इसी तरह बीमारियां है हमारे जिस्म में जो आजकल जो नत नई बीमारियां हैं जो पैदा हो रही है इंसानी जिस्म में। हम बाजार से जो चीजें खाते हैं और जो हम इस्तेमाल करते हैं उनके बारे में हम ये गौर व फिक्र नहीं करते कि अगर हम इन चीजों को इस्तेमाल करेंगे तो हमारे बाद में जो जिस्म पर इससे जो बीमारियां पैदा होंगी उनका हमें क्या नुकसान होगा और हमें कितनी दर्द और तकलीफ से गुजरना पड़ेगा। तो मेरे भाइयों मेरी बहनों, तमाम बीमारियों से बचने के लिए जुमे के दिन आपने ये वजीफा करना है। अगर आपके जिस्म में कोई ऐसी बीमारी पैदा हो चुकी है, आप अगर शुगर के मरीज हैं और आप अगर ब्लड प्रेशर के मरीज है, इसके अलावा अगर और भी किसी किस्म की बीमारी है, बवासीर हो सकती है और इसके अलावा तरह तरह की बीमारियां पैदा हो सकती है इंसान के जिस्म के अंदर, तो मेरे भाइयों मेरी बहनों, उन तमाम बीमारियों, उन तमाम परेशानियों और उलझनों से आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में एक अनमोल तोहफा है जो आपको देने जा रहा हूँ। इस वजीफे को आप कर ले, इंशाअल्लाह आप देखिए कि कैसे अल्लाह पाक अपने फजल और करम से आपको शिफाए कामिला हाजिला अता फरमाते हैं। रजब का महीना चल रहा है, अल्लाह फरमाता है कि ये मेरा महीना है और इस महीने के अंदर मेरे अल्लाह की खास रहमतें और बरकतें और सलामती नाजिल होती है। वैसे तो महीने सारे ही अल्लाह के हैं, लेकिन ये जो रजब का महीना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि रजब का महीना मेरे अल्लाह का महीना है और शाबान का महीना मेरा महीना है, और इसके अलावा रमजान जो महीना है ये मेरी उम्मत का महीना है। रजब अल्लाह का महीना, शाबान मेरे प्यारे नबी का महीना और रमजान नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत यानी कि हमारा महीना। और अब एक सवाल पैदा होता है, रे, जीम और बे, ये तीन अल्फाज है। रे से रब की रहमतें मुराद है मेरे भाइयों मेरी बहनों। रे अल्लाह पाक की जो रहमतें है इससे ये मुराद है, और जो जीम है ये हमारे गुनाह, हमारे जो जराइम है, जो हम दिन रात गलतियां करते हैं और जो कि हमने जानबूझकर की या कुछ अनजाने में हमसे हो गई, इससे आगे है मेरे भाइयों मेरी बहनों बे। तीसरे नंबर पर अब भलाई है, ये लफ्ज भी तीन है, और मेरे भाइयों मेरी बहनों रजब, शाबान और रमजान ये महीने भी तीन है। अब इन तीन महीनों के अंदर ये जो महीना है मेरे रब की खास बरकतें, रहमतें और सलामती इस दुनिया पर नाजिल होती है, मगर उन लोगों पर ये रहमत नाजिल होती है कि जो अपने आप को अल्लाह के सामने पेश कर दे, अपने अल्लाह से माफी मांगे और अपने अल्लाह से मांगने के लिए वजू करके मसल्ले पर बैठकर वो रोए, रात को सोने से पहले अल्लाह से मांगे। और जो इंसान अल्लाह के सामने रोता है मेरे भाइयों मेरी बहनों, मेरे रब की इतनी रहमतें बरसती है, उस इंसान को उसी वक्त उसका अजर मिलना शुरू हो जाता है। अगर कोई मुसीबत के लिए दुआ मांग रहा है तो उसी वक्त अल्लाह की रहमतें उस पर छम छम बरसना शुरू होती है, उसकी मुसीबतें टल जाएंगी। अगर कोई अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए दुआ मांगता है तो मेरा रब उसके तमाम गुनाह माफ़ फरमा देगा। अगर किसी की औलाद नाफरमान है, उसकी बात नहीं मानती, उसकी बात सुनती नहीं, तो उनके लिए मेरे भाइयों मेरी बहनों अगर वालिदैन दुआ मांगते हैं तो वो भी मेरे रब की इतनी रहमतें हैं कि उनकी दुआएं फौरन कबूल होना शुरू हो जाएंगी। तो मेरे भाइयों मेरी बहनों, आगे शाबान का महीना है, उसके बारे में इंशाल्लाह बाद में तफसील से बात होगी, लेकिन अब जो महीना चल रहा है रजब, इसमें खुशनसीब लोग वो लोग हैं जो अल्लाह के रहमतों को, नेमतों को समेट रहे हैं, जो दिन को अल्लाह की तस्बीह पढ़ रहे हैं और तस्बीह कर रहे हैं, और वो रात को अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, तहज्जुद की नमाज पढ़ रहे हैं, और वो रात को जाग कर मुसल्ले पर खड़े होकर अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग रहे हैं, अल्लाह की किबरियाई बयान कर रहे हैं,
وہ اپنی رات قیام کے اندر اور سجدوں کے اندر گزار رہے ہیں۔ تو میرے بھائیوں میری بہنوں، یہ ایک موقع ہمیں ملا ہے، اگر یہ گزر گیا تو اللہ کی قسم بعد میں پھر یہ ہمیں نصیب نہیں ہوگا۔ تو آج یہ جو وظیفہ آپ کو میں بتانے جا رہا ہوں، جمعہ کے دن آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، اس سے انشاءاللہ آپ کے گھر کے اندر تمام تر بیماریاں آپ کے گھر سے نکل جائیں گی اس وظیفے کی برکت سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قرآن کے اندر وہ آیت اللہ نے بھیج دی ہے، وہ چھوٹی سی سورت اللہ نے ایسی بھیج دی ہے کہ جس کے پڑھنے سے اللہ پاک اس گھر کے اندر سے تمام بیماریوں کو ختم کر دیتے ہیں۔ تو آج یہ جو وظیفہ ہے میرے بھائیوں میری بہنوں، اس کو آپ سیکھ لیں اور اس کو آپ اپنے دل اور دماغ میں بٹھا لے اور اپنی زندگی کا معمول بنا لے، اور اس کو آپ اپنے ہاتھ میں اس کو پکڑ کر اس وظیفے کو اپنی زندگی گزارنا شروع کر دیں۔ اس وظیفے پر عمل کر کے آپ اپنی زندگی گزارنا شروع کر دیں۔ اس وظیفے پر آپ نے عمل کرنا ہے، اور سونے سے پہلے آپ نے جمعہ کے دن آپ نے ہمارے پیارے نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب آپ جمعہ کے دن عشاء کی نماز پڑھ لے، اور سونے سے پہلے آپ نے ہمارے پیارے نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور آپ نے اس کے بعد 11 مرتبہ سورت فاتحہ الحمدللہ رب العالمین۔ یہ بڑی خوبصورت سورت ہے میرے بھائیوں میری بہنوں، اس کو سورہ شفا بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ 41-42 نمبر ہے، یہ میرے پیارے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے 7 آسمانوں کے خزانوں میں سے خاص خزانوں میں سے یہ خزانہ میرے نبی کو اللہ رب العزت نے یہ دیا ہے۔ اس کو میرے بھائیوں میرے بہنوں آپ نے کبھی بھی بھول کر نہیں چھوڑنا۔ آپ نے ہر صورت میں رات کو سونے سے پہلے اس عمل کو کرنا ہے۔ اب عمل کیسے کرنا ہے آپ غور سے سنیے۔ سب سے پہلے تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ 3 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھ کر پانی پر آپ نے اس کو دم کرنا ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے 11 مرتبہ سورت فاتحہ کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے میرے بھائیوں میری بہنوں یا اللہ یا شافع، یا اللہ یا شافع، یہ ایک تسبیح ہے، آپ نے 100 دانوں والی پڑھ کر آپ نے پھر آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کر پانی پر دم کرنا ہے۔ جب آپ اس پانی پر دم کریں گے پھر اس کے بعد یہی پانی آپ نے انشاءاللہ 1 گھونٹ ہو 2 گھونٹ ہو آپ نے صبح سویرے جب آپ نے کھانا پکانا ہے، آٹا گوندنا ہے، ہانڈی پکانی ہے، اس کے اندر اس پانی کو آپ نے ملا دینا ہے میرے بھائیوں میری بہنوں۔ اب گھر کے جو بھی افراد ہیں وہ اس کھانے کو جب کھانا شروع کریں گے، کھاتے جائیں گے، تو جسم سے بیماریاں ختم ہونا شروع ہو جائیں گی اس صورت کی برکت سے۔ اس صورت کے اندر اللہ نے اتنی بڑی شفا رکھ دی ہے، اتنی شفا رکھ دی ہے، اور جمعہ کے دن میرے بھائیوں میری بہنوں، میری ماؤں بیٹیوں میری بہنوں، اس کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا۔ اس وظیفے کو آپ نے ہر صورت میں کر کے پانی پر دم کر کے آٹے کے اندر جب آپ آٹا گوندھ رہے ہیں تو اس میں آپ کچھ ملا لے، اور کچھ ہانڈی کے لیے دوپہر یا شام کے لیے آپ وہ پانی رکھ لو۔ جو یہ لوگ اپنے گھر کا کھانا کھاتے جائیں گے، خواہ کینسر ہو، شوگر ہو، دل کی بیماری ہو، بلڈ پریشر ہو، ہڈیوں کی کوئی کمی ہو، کوئی بیماری ہو، کوئی کیلشیم کی کمی ہو، انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل سے، اللہ پاک کے کرم سے، اس مبارک صورت کی برکت سے انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے گھر کے تمام بیماریوں کو ختم کر دیں گے۔ اس کے علاوہ میرے بھائیوں میری بہنوں، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعا میں آپ کا نام شامل کیا جائے، تو آپ نے کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنا نام بتانا ہے، اور آپ نے ہمیں اپنی پریشانی بتانی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کس شہر سے ہے آپ نے ہمیں بتانا ہے۔ انشاءاللہ درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعا میں آپ کا بھی نام شامل کیا جائے گا، اور آپ کے حق میں اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا مانگی جائے گی، آپ کے حق میں اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں سوال کیا جائے گا، آپ کی پریشانیوں کو ختم کرنے کے لیے انشاءاللہ خصوصی دعا قائم کی جائے گی۔